अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुक़मा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, कराची के मशहूर सहाफ़ी ख़ावर हुसैन, जिनकी लाश आज से तकरीबन 3 रोज़ पहले सांगड़ से बरामद हुई। सांगड़ में उनकी गाड़ी में से उनकी लाश बरामद हुई, जो कि एक रेस्टोरेंट के बाहर खड़ी हुई थी। इब्तदाई तौर पर जो इतलात सामने आई, जब पुलिस ने लाश तहवील में ली, पुलिस जाए वक़ुआ पर पहुंची और उसके बाद ये ख़बर सोशल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया पर रिपोर्ट हुई, तो ये कहा जा रहा था कि शायद ये एक ख़ुदकुशी का मामला है। लेकिन पुलिस की तसल्ली नहीं थी। पुलिस ने लाश तहवील में ली, 2 बार इसका पोस्टमार्टम हुआ और अब पुलिस के हाथ कुछ ऐसे शवाहिद लगे हैं जिसकी बिना पर यह कहा जा रहा है कि ये एक बहुत प्लानिंग के तहत किया गया एक कत्ल है। पुलिस के हाथ कुछ ऐसे शवाहिद लगे हैं जो आगे चलकर मैं आपके गोश गुजार करना चाहूँगी। और इसके साथ साथ ख़ावर हुसैन का मोबाइल फ़ोन जो आखिरी लम्हों तक भी ऑन था, वो मोबाइल फ़ोन जाए वक़ुआ से गायब हो गया। पुलिस ने इस सिलसिले में एक गिरफ़्तारी भी की है। उनकी वाइफ का, उनके अहले खाना का, उनके करीबी दोस्तों का बयान भी रिकॉर्ड किया गया है। तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी। और सबसे बढ़कर ख़ावर हुसैन की जो मौत है या हलाकत है, ये सिर्फ मीडिया के लिए नहीं बल्कि पूरे सिंध के लिए इस वक्त ये एक मुअम्मा बनी हुई है। पूरे सिंध को इस मौत ने हिला कर रख दिया है और इसमें बहुत बड़े बड़े राज जो हैं वो छुपे हुए हैं। बहुत सी डिटेल्स ऐसी सामने आई हैं जो एक बहुत बड़े सीक्रेट की तरफ, राज की तरफ इशारा कर रही हैं। वाक़े का पस मंज़र आपके साथ क्विकली शेयर करना चाहूँगी, फिर आगे चलती हूँ। ये इंसिडेंट उस वक्त सामने आया जब स्निचर की रात सांगड़ के एक होटल के मैनेजर ने पुलिस को उस वक्त इत्तला दी थी कि होटल के बाहर खड़ी गाड़ी में एक लाश मौजूद है। जब पुलिस पहुंची तो वो गाड़ी ख़ावर हुसैन की थी और अंदर ख़ावर हुसैन मुर्दा हालत में जो थे मौजूद थे। लाश कराची के रिहायशी सहाफ़ी ख़ावर हुसैन की थी, जो एक तवील अरसे से डॉन न्यूज़ के साथ वाबस्ता हैं, एक क्रेडिबल जर्नलिस्ट थे। उसके बाद पुलिस ने लाश तहवील में ली, इसका पोस्टमार्टम किया गया। लाश का पहले सांगड़ में पोस्टमार्टम किया गया, लेकिन बाद में हैदराबाद में दोबारा इसका एक पोस्टमार्टम हुआ। और जो पुलिस सर्जन जिन्होंने ये पोस्टमार्टम किया, डॉक्टर वसीम, इनके मुताबिक ख़ावर हुसैन के जिस्म पर तशद्दुद के कोई निशानात मौजूद नहीं थे। जिस्म पर सिर्फ एक गोली का निशान था और 5 सैंपल्स लिए गए, जिनका कीमियाई तज्जिया जो है वो अभी तक किया जा रहा है। अभी तक इसकी हतमी रिपोर्ट नहीं है। लेकिन जो पुलिस ने इब्तदाई अपनी तहकीकात पर मबनी एक रिपोर्ट जारी की या तहकीकात बताई, उसमें सांगड़ पुलिस के SSP हैं आबिद बलोच ने बताया कि गाड़ी से पिस्टल और इसके खोल भी मिले हैं। वो कहते हैं कि हमने इब्तदाई पोस्टमार्टम और फ्रांसिक करवा लिया है, मगर अभी कोई नतीजा अखज़ नहीं किया जा सकता। अहम बात यह है कि ख़ावर हुसैन की अहलिया डॉक्टर शाजिया बलोच की मुद्दत में FIR जो थी वो दर्ज की जा चुकी है। अहले खाना का जो रद्द अमल आया है उसमें ख़ावर के वालिदैन और भाई जो हैं वो अमेरिका में मुकीम थे और ख़बर मिलते ही वो वतन वापस पहुंच गए। ख़ावर के भाई एजाज़ हुसैन ने कुछ जर्नलिस्ट से गुफ्तगू की और इसमें उन्होंने कहा कि ये ख़बर जो थी हमारे लिए किसी क़यामत से कम नहीं थी। ख़ावर एक बहुत सुलझा हुआ इंसान था, बहुत हम्बल, बहुत पोलाइट था। इसकी किसी से ज़ाती दुश्मनी नहीं थी और ना ही वो कोई ऐसा शख्स था जो प्रोफेशनली बहुत ज़्यादा जारहाना ज़ुबान इस्तेमाल करता हो, एग्रेसिव मोड पर हो, जिसकी वजह से प्रोफेशनली मतलब मामलात ख़राबी की वजह से किसी ने उसको कत्ल किया हो। लेकिन जो तहकीकाती कमेटी के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं तो सिंध के वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार ने एक 3 रुकनी तहकीकाती कमेटी कायम की है, जिसकी सरबराही एडिशनल IG आज़ाद खान कर रहे हैं। कमेटी के दीगर अरकान DIG इरफान बलोच और SSP आबिद बलोच हैं। आज़ाद खान के मुताबिक ख़ावर का मोबाइल फ़ोन आखिरी वक्त तक इस्तेमाल में था, लेकिन ये मोबाइल फ़ोन जाए वक़ुआ से गायब किया गया। फ़ोन को फ्रांसिक के लिए CTD भेज दिया गया है और जो एक दूसरा फ़ोन था, लेकिन जो फ़ोन एक और फ़ोन था वो अभी तक ताहाल पुलिस ने रिकवर नहीं किया। रेस्टोरेंट और सांगड़ टोल प्लाजा के जो CCTV फुटेजेस हैं उनको भी मॉनिटर किया जा रहा है, देखा जा रहा है। पुलिस इस पहलू पर भी गौर कर रही है कि ख़ावर के साथ कोई और शख्स तो नहीं था जो ये तमाम मामला करने के बाद वहाँ से फ़रार हो गया। इसके बाद बीवी और बहनोई, जो ख़ावर हुसैन की बीवी और इनके बहनोई हैं, उनके बयानात, उनकी स्टेटमेंट्स ली गई हैं। ख़ावर की अहलिया शाजिया बलोच ने पुलिस को बताया कि मेरे शोहर को किसी नामालूम शख्स ने नामालूम वजह
پر قتل کیا ہے۔ یہ ان کی بیوی کی جانب سے یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے اور اس کو ویٹیج پولیس دے رہی ہے کیونکہ ان کا جو موبائل فون آخری لمحات تک آن تھا، جو ان کا پرسنل فون تھا، وہ ابھی تک پولیس کو نہیں ملا اور وہ غائب کیا گیا ہے۔ ساتھ ہی دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو خاور کے بہنوئی جن کا نام محسن اقبال ہے، انہوں نے ایک چونکا دینے والا اسٹیٹمنٹ دیا ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جولائی 2024 کی بات ہے، سانگڑ میں ان کی دکان پر ڈکیتی ہوئی، مزاحمت پر ایک ڈاکو جو تھا وہ مارا گیا تھا۔ اس مقدمے میں ان کے بھائی کو جیل جانا پڑا، کاروبار بھی ٹھپ ہو گیا۔ بعد میں جب کاروبار دوبارہ اس کو سٹارٹ کیا گیا تو ایک موب تھا، ہجوم تھا، جس نے دکان بند کروا دی اور آگ لگانے کی بھی کوشش کی۔ اس واقعے کے بعد وہ لاہور منتقل ہو گئے تھے اور محسن اقبال کے مطابق چند دن پہلے خاور نے مجھے کہا تھا کہ وہ اس تنازع کو سلجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے سیاسی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کی لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکیں۔ پھر اچانک وہ بغیر بتائے سانگڑ چلے گئے اور پھر یہ افسوسناک واقعہ یہ رونما ہوتا ہے۔ خاور اسی تنازع کی بھینڈ جو ہیں وہ چڑھ گئے ہیں، یہ ان کے بہنوئی کا سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محسن کا الزام ہے کہ اب یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ خاور نے خودکشی کی ہے اور یہ تاثر بالکل غلط ہے۔ خاور حسین کو قتل کیا گیا ہے۔ ان کی اہلیہ پہلے ہی کہہ چکی ہیں کہ میرے شوہر کو نامعلوم وجوہات کی بنا پر نامعلوم اشخاص کی جانب سے قتل کیا گیا ہے اور ان کے بہنوئی بھی یہ کہانی بتا رہے ہیں۔ اس پر پولیس کا موقف جو سامنے آیا ہے، ایس ایس پی عابد بلوچ کے مطابق خاور حسین کے فون ریکارڈز کا تجزیہ جاری ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں خودکشی کے ساتھ ساتھ قتل پر بھی ڈاؤٹ ہے۔ یہ تفتیش کا اہم حصہ ہے کہ خاور کا سانگڑ جانے کا آخر مقصد کیا تھا۔ اہل خانہ اور دوستوں کی جو گواہیاں اب تک سامنے آئی ہیں، خاور کے قریبی دوست اور کراچی کے صحافی سنجے سادوانی نے بتایا ہے کہ خاور کی اہلیہ کو جب یہ خبر ملی تو وہ بے ہوش ہو گئی۔ خاور کی نہ کسی سے کوئی دشمنی تھی اور نہ وہ کسی قسم کے سٹریس میں تھے، ذہنی دباؤ میں تھے جس کی وجہ سے وہ یہ خودکشی کرتے، تو یہ خودکشی نہیں ہے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے مزید بتایا کہ خاور نے حال ہی میں اپنے دوستوں کے ساتھ ملک کے مختلف شہروں کا 9 ڈیز کا ایک ٹرپ جو تھا وہ کیا تھا اور وہ زندگی سے بھرپور لگ رہے تھے، بہت انہوں نے انجوائے کیا تھا۔ اور اسی طرح ان کے ایک کولیگ ہیں حماد بلغاری، انہوں نے بھی کہا ہے کہ خاور ہنسمکھ اور خوش مزاج تھے، محفل کی جان تھے اور شعر و شاعری سے خاص لگاؤ رکھتے تھے۔ اسلام آباد کے ایک صحافی ہیں اویس یوسف زئی جو کہ جیو نیوز سے وابستہ ہیں، انہوں نے خاور کو یاد کرتے ہوئے کہا کہ خاور اتنے خوش مزاج اور ملنسار تھے کہ ان کے چہرے کی مسکراہٹ آج بھی ذہن سے نہیں نکلتی۔ اسے کسی سے لڑنا نہیں آتا تھا، پھر اس کی دشمنی کس سے ہو سکتی ہے؟ یہ ایک ایسے صحافی کی کہانی ہے جو نہ کسی سے دشمنی رکھتا تھا، نہ وہ کسی سٹریس میں مبتلا تھا، نہ وہ پروفیشنلی کوئی ایگریسو ایک صحافی تھا۔ نارملی کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ ایگریسو زبان استعمال کرتے ہیں اداروں کے خلاف، کسی سیاسی جماعت کے خلاف، تو ان کی دشمنی بن جاتی ہے، لیکن ان کا ایسا کوئی معاملہ نہیں تھا۔ اور اچانک یہ ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے کہ وہ بغیر کسی کو بتائے، بغیر اپنی بیوی کو بتائے، کسی کو بھی گھر میں بتائے، سانگڑ کیسے پہنچ گیا اور وہاں وہ ایک گولی کا شکار کیسے ہو گیا۔ اب پولیس اس حوالے سے اس پر تحقیقات کر رہی ہے کیونکہ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ یہ خودکشی نہیں لگ رہا، یہ ایک پلاننگ کے تحت کیا گیا قتل ہے جس کو خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کیا خاور اپنے بہنوئی کے جھگڑے کو سلجھانے کی کوشش میں اپنی جان گنوا بیٹھا یا پھر اس کے پیچھے کوئی اور خفیہ جو ہاتھ ہے وہ کار فرما ہے؟ ابھی پولیس کی انویسٹیگیشنز آن گوئنگ ہیں۔ کچھ جو سیمپلز لیے گئے تھے پوسٹ مارٹم کے دوران ان کی بھی رپورٹ ابھی آنا باقی ہے، لیکن پولیس نے ایک بہت بڑی گرفتاری اس کیس میں کی ہے اور سی ڈی آر جو تھا وہ خاور کے موبائل کا جو تھا وہ حاصل کیا گیا، تو اب ایک گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائی گئی ہے، لیکن پولیس نے تاحال اس حوالے سے کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ جو ہے وہ نہیں دی ہے۔ لیکن یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت کیا گیا قتل ہے اور موسٹ لائکلی جو ان کے بہنوئی کہانی بتا رہے ہیں کہ وہ ایک تنازع کھڑا ہو گیا جس کو سلجھانے میں وہ مصروف تھے، انہی لوگوں کا، اسی پارٹی کا اس میں ہاتھ ہو سکتا ہے۔ اب جیسے جیسے اس کیس میں مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ آج کے ویلاگ میں جو تمام چیزیں حقائق سامنے آئے تھے آپ کے ساتھ شیئر کیے، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ خدا حافظ۔